बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी इस वीडियो का उन्वान है कि ससुराल एक चौमुखी महाज है, चौमुखी जंग का महाज है। इस वीडियो में अगर तो मेरे कोई भाई और मेरा कोई भाई और मेरी कोई बहन वजीफ़ा तलाश कर रहे हैं तो मेरी बहन, इस पूरी वीडियो में कोई वजीफ़ा नहीं है। ये मैं अपने उन दोस्तों और भाइयों के लिए बना रहा हूँ जो इलाज की गर्ज़ से और वज़ाइफ़ की तलाश की गर्ज़ से हमें फ़ोन करते हैं और अपना सारा मसला बयान करते हैं, और बयान करने के बाद हमसे वजीफ़े के मुतमन्नी होते हैं या उस मसले का हल चाह रहे होते हैं। मेरी भाई और मेरी बहनों, गुजारिश ये है कि हम अपने बच्चों को अच्छी तरबियत, अच्छी तालीम, अच्छी डिग्री, अच्छा कपड़ा, अच्छा जूता, सब कुछ की कोशिश करते हैं। गर्मी है तो एसी लगाओ, सर्दी है तो हीटर का ख्याल रखो, कपड़ा, जूता, ईद, शबरात, शादी, इन सब में अपने बच्चों को चाहते हैं कि मुमताज़ नज़र आएँ, चाहते हैं कि कोई एहसास कमतरी ना रहे, चाहते हैं कि कोई कमी ना रहे, चाहते हैं कि वो इस माशरे में अच्छा मकाम रुतबा हासिल करें, और जब वो कारोबार पर खड़े हों तो कामयाब हों, नौकरी करें तो वो विनर ऑफ द अवार्ड हों, और अगर वो कहीं भी जाएं तो उनका वो मकाम और रुतबा हो कि जो किसी दूसरे का ना हो। बिल्कुल इसी तरह हम अपनी बेटी की जब शादी करते हैं, अच्छा जहेज़ देते हैं, अच्छी चीज़ें साथ करते हैं, ताकि ससुराल में इज़्ज़त भी बनी रहे और मामलात अच्छे अंदाज से चलते रहें, और कोई भी ऐसा ताना सास ससुर या दीगर लोगों से ना सुनना पड़े जिसकी वजह से सुबकी हो, शर्मिंदगी हो, नदामत हो, या हमारे बच्चे हम अपने वालिदैन के मुतल्लिक़ ये सोचें कि इतना कुछ होने के बावजूद कुछ नहीं दिया, जिसकी वजह से मेरी ज़िंदगी जहन्नम बन चुकी है। ये सारी कोशिशें हम करते हैं, लेकिन इस बात का ख़्याल अमूमन नहीं रखा जाता कि मेरी बेटी जब ससुराल में जाएगी तो वहाँ पर नंदे भी हैं, वहाँ पर देवरानियाँ भी हैं, वहाँ जेठानियाँ भी हैं, वहाँ सास भी है, वहाँ ससुर भी है, और वहाँ पर एक दुनिया और जहान आबाद है। घर में तो बहनें थी, भाई थे, बाप था, माँ थी, खूनी रिश्ते थे जो ख्याल रखते थे, कभी कभार ऊंच नीच हो भी जाया करती थी, लेकिन जहाँ आपने भेजा है ये सब वो लोग हैं कि जिनसे पहली दफ़ा तारुफ़ मेरी बहन का या मेरी बेटी का होगा। यहाँ पर कैसे ज़िंदगी गुजारनी है, मुलाजिम बनना है, महकूम बनना है, ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजारनी है, दुखों और गमों को अपना ओढ़ना बिछोना बनाना है, साजिशों का शिकार होना है, नंदों के ताने सुनने हैं, सास की बेजा मुदाखलत बर्दाश्त करनी है, ससुर की धमकियाँ और गालियाँ बर्दाश्त करनी है, और जो जो कुछ हो रहा है माशरे में वो सब मेरी बहनें और मेरे भाई और मेरे बुज़ुर्ग जो ये सब कुछ देख रहे हैं, जिन पर बीत रही है, वो बेहतर समझते हैं। फ़ैसला आपका है। अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी बेटी वहाँ पर भी सारा कुछ होने के साथ साथ इज़्ज़त भी पाए, आप सब कुछ के बावजूद चाहते हैं कि ये अपनी ज़िंदगी खुशो खुर्रम गुजारे, आप सब चीज़ों के साथ साथ ये चाहते हैं कि इसका शौहर इससे टूट कर मोहब्बत करे, चाहते हैं कि इसकी ज़िंदगी में ज़हर घोलने वाला कोई एक अंसर और एक कांटा भी इसके रास्ते में ना आए, तो फिर कुछ ऐसा भी करना होगा। सारी चीज़ों के साथ साथ प्लॉट, कोठी, गाड़ी और कारोबार दे देने के साथ साथ ये भी देखना होगा कि हमने इसको रूहानी हिफाजत, रूहानी शील्ड क्या दी है। मैंने तो ये तक देखा है कि ज़ेवर तक लड़की का बेच दिया गया। मैंने तो ये तक देखा है कि लड़की के नाम पर कर्ज़े लेकर खा लिए गए और उस लड़की को घर से निकाल दिया गया। मैंने तो ये तक देखा है कि उसको सब कुछ उससे छीन कर घर से निकाल दिया गया, तलाक दे दी गई, और वो लड़की बेचारी सिसक रही है, बिलक रही है, कचहरियों में, कोर्ट में, थाने में धक्के खा रही है, परे पंचायत हो रही है, लेकिन हल और फ़ैसला कुछ नहीं हो रहा। इसलिए मेरी बहन और मेरे भाई, हम वहाँ की रोज़ रोज़ की मार धाड़, रोज़ रोज़ की तकलीफ़ें, रोज़ रोज़ की अज़ियतें और रोज़ रोज़ की ज़हनी टेंशनें, इनसे निकलने के लिए हमें बाकी इस जहेज़ के साथ साथ एक चीज़ रूहानी अमल अपने साथ अपनी बेटी को देकर रवाना करना होगा। अगर हमने ये कर लिया तो समझ लें कि इंशाअल्लाह इसको तलाक नहीं होगी। अगर हमने वो अमल दे दिया तो सोच लें, यकीन कर लें
کہ اس میری بیٹی کو کسی صورت کوئی بھی بیجا مداخلت نہیں کر سکے گا۔ اگر وہ ہم نے عمل دے دیا تو یہ 100% لکھی پڑی بات ہے کہ سسر، ساس، نندیں میرے بیٹے کو، میرے داماد کو ہرگز نہیں ورغلا سکیں گی۔ اگر میں نے یہ عمل لے لیا اور اپنی بیٹی کو دے دیا، جہیز میں ساتھ دیا اور ٹریننگ بھی اس کی ساتھ دی، تو پھر کسی صورت کوئی شخص ہمارے حقوق پر، وہ ازدواجی حقوق ہوں، وہ معاشی حقوق ہوں، وہ انسانی حقوق ہوں، وہ کسی بھی قسم کا حق کو کوئی سلب نہیں کر سکے گا۔ آپ دنیا کے کسی سمندر کے کنارے رہتے ہیں، آپ چاہے اپنے وطن میں رہتے ہیں، آپ کہیں مشکلات اور دکھوں کا شکار ہیں، ایز اے ہول آپ کسی مشکل میں آ گئے ہیں، اور یا آپ بہت پرسکون اور عافیت والی زندگی گزار رہے ہیں، دونوں صورتوں میں آپ کی بیٹی کو کسی قسم کا کوئی دکھ ایسا نہیں دے سکے گا کہ جس میں اس شخص، اس فرد کا کوئی کردار ہو یا اس کو بڑکایا یا ورغلایا گیا ہو۔ ذہنی تشدد، جسمانی تشدد اور ماں باپ کو گالیاں دیے جانا، ان سب سے عافیت ہو جائے گی۔ ایسی زندگی ہوگی کہ جس کا تصور ہم کہانیوں میں کرتے ہیں، فلموں میں کرتے ہیں، لیکن حقیقت میں اگر کسی کو چاہیے تو اپنی بیٹی کو جہیز کی تیاری کے ساتھ اور شادی سے پہلے، جہاں روٹی ہانڈی کی ٹریننگ دی جا رہی ہے، جہاں سلائی کڑھائی کی ٹریننگ دی جا رہی ہے، جہاں پر بیٹی کو یہ سکھایا اور بتایا جا رہا ہے کہ کیسے کیسے تم نے وہاں گزارا کرنا ہے، وہاں اس کو یہ عمل بھی ساتھ دیا جائے، ٹریننگ دی جائے کہ کیسے ساس کی زبان بندی کرنی ہے، کیسے نند کو لمٹ میں رکھنا ہے، کیسے شوہر کو اپنی تمام جائز باتوں میں مٹھی میں رکھنا ہے، کیسے ہر شخص کو اس کی حدود میں رہ کر کام کرنے پر مجبور کرنا ہے۔ یہ عمل الحمدللہ ہم دیتے ہیں، ہم سکھاتے ہیں، ہم بتاتے ہیں، اور آج سے نہیں، الحمدللہ 25 سال سے زائد عرصہ ہو گیا ہے جس کو عمل دیا ہے۔ الحمدللہ اس کے اللہ نے سارے معاملات کو درست فرمایا ہے، اس کی پانچوں گھی میں ہیں اور سر کڑھائی میں ہے۔ یہ ایک عام محاورہ ہے لیکن حقیقت میں ایسا ہی ہے۔ اگر میری کوئی بہن، میرا کوئی بھائی دنیا بھر میں اپنے گھریلو مسائل کا شکار ہے، یا وہ اپنے کسی بہن بھائی کو دیکھ کر یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ مجھے اب شادی نہیں کرنی، کیوں شادی کے بعد یہ دکھ آتے ہیں، یہ مصیبتیں آتی ہیں، یہ پریشانیاں آتی ہیں، لہٰذا مجھے ان سے بچنا ہے، نکاح ہی نہیں کرنا ہے، شادی ہی نہیں کرنی ہے، یعنی جوؤں کے ڈر سے اب وہ کپڑے پہننے سے انکاری ہے، تو ایسے فرد کے لیے، ایسے شخص کے لیے، ایسی میری بہن اور ایسے گھرانے کے لیے الحمدللہ عمل ہے، دیں گے، اور اس عمل کے ٹریننگ بھی ہے، اس عمل کے پیسے بھی ہیں، یہ ہرگز فری نہیں ہے۔ جس میری بہن کو، جس میرے بھائی کو، جس میرے بزرگ کو اپنے بچوں کے لیے چاہیے، اور جس میری ماں کو اپنے بچوں اور شوہر کے لیے چاہیے، وہ صرف اس کا ہدیہ ادا کر کے لے گا، اور جس کو یہ پوچھنا ہے کہ کیا ہدیہ ہے، وہ ہمارے نمبر پر فون کر کے معلوم کر سکتا ہے۔ یہ گارنٹی ہے کہ جس نے یہ عمل لیا، اللہ پاک نے عافیتیں فرمائیں، پھر نہ اس کو گھر سے نکالا جائے گا، نہ اس کو اپنی ماں کے گھر بیٹھ کے انتظار کرنا پڑے گا، نہ خرچہ رکے گا، اور نہ ہی یہ دکھ ہوگا کہ میں تمہیں طلاق دے دوں گا، تم اپنی ماں کے گھر رہو، گالیاں دیتا ہے، مصیبتیں برتتی ہے، تکلیفیں اٹھاتی ہے، اور وظیفے پڑھتی ہے کہ کسی طریقے سے مجھے واپس لے جائے۔ اگر کسی کو نکال دیا گیا ہے، وہ پڑھے، انشاءاللہ لینے آئے گا، وہ پڑھے، یہ واپس جائے گی، واپس جانے کے بعد کیسے کیسے وہاں اپنی حکومت قائم کرنی ہے، وہ سب کچھ انشاءاللہ ہم سکھائیں گے، بتائیں گے، اور آئندہ کبھی اس قسم کے مرحلے سے نہیں گزرنا پڑے گا جس سے میری بہنیں، بیٹیاں اپنے سسرال میں اور دیگر معاملات میں، ماحول میں گزر رہی ہیں۔ ایک ہتھیار انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کو دنیا روحانی طور سے فتح کرنے کے لیے کافی رہے گا انشاءاللہ۔